मसीह यीशु में आप सबकी सलामती हो। खुदा उनका शुक्र हो आज के इस खूबसूरत दिन के लिए, इस वक्त के लिए कि हम किताब मुकद्दस में से कलाम की सच्चाइयों को सीख सके। तो आइए हम अपनी आंखों को बंद करें, अपने सरों को खुदा उनके हुजूर झुकाएं और दुआ करें। खुदा उनका कादिर मुतलक आसमानी बाप, हम तेरा शुक्र करते हैं तेरे जिंदगी बख्श कलाम के लिए। और खुदा पाक रूम तुझे पूरे तौर से अलाउ करते हैं, हमसे बोल, एक एक की जरूरत आज यीशु के पाक नाम में पूरी हो जाए। सारा कंट्रोल खुदा रूम कुछ तुझे दे देते हैं। थैंक यू फादर, थैंक यू होली स्पिरिट, थैंक यू जीसस, यीशु मसीह के नाम में आमीन। सो अजीजों, इससे पहले कि हम खुदा के कलाम की तरफ जाएं, मैं आप सबसे रिक्वेस्ट करूंगा कि आप इस वीडियो को साथ साथ शेयर करें ताकि और लोगों तक कलाम पहुंच सके और हमारा शेयर करना औरों के लिए बरकत का वसीला बन सकता है। सो आइए किताबें पहला बाब और उसकी 40वीं आयत से मैं आपके लिए पढ़ूंगा। मरकज की मार्फत अंजीली बयान, उसका पहला बाब 40वीं आयत से। सो यहां पर क्या लिखा है, और एक कोढ़ी ने उसके पास आकर उसकी मिन्नत की और उसके सामने घुटने टेक कर उससे कहा, अगर तू चाहे तो मुझे पाक साफ कर सकता है। उसने उस पर तरस खाकर हाथ बढ़ाया और उसे छूकर उससे कहा, मैं चाहता हूं तू पाक साफ हो जा। और फिर फौर उसका कोढ़ जाता रहा और वो पाक साफ हो गया। और उसने उसे ताकीद करके फिर फौर रुखसत किया। खुदा ने इस कलाम के वसीला से हम सबको बरकत दे। सो अजीजों, यहाँ पर आज जिस चीज पर हम बात करेंगे वो ये है कि खुदा की मर्जी शिफा है और शिफा हासिल करने में किसी किस्म की अब कोई रुकावट नहीं है। शिफा हासिल करने में सबसे बड़ी रुकावट यह है, बहुत ज्यादा मिसअंडरस्टैंडिंग पाई जाती है, जिसकी वजह से बहुत से लोग, इवन बहुत से खुदा के आदमीन, खुदा के बेटे बेटियां सफर करते हैं सिर्फ इस बात को ना जानने की वजह से कि शिफा में अब कोई रुकावट बाकी नहीं रही। तो इससे पहले कि हम इसकी तरफ बढ़े, हम इस बात पे थोड़ी देर के लिए गुफ्तगू करेंगे कि खुदा की मर्जी है शिफा, और खुदा की मर्जी को यीशु मसीह ने जमीन पर फुली तौर पर कायम किया। यीशु मसीह की अगर हम जमीनी खिदमत को देखें तो कोई ऐसा वाकया आपको नजर नहीं आएगा जहां पर यीशु मसीह ने कहा हो कि यह शख्स शिफा नहीं पा सकता। जितने भी उसके पास आए शिफा के लिए, उसने उन्हें शिफा बख्शी। उसने ये नहीं कहा कि पहले तुम तौबा करो, पहले तुम ये करो, पहले तुम वो करो, इतने स्टेप्स करो। नो, एक भी आपको वाकया नहीं मिलेगा। यीशु मसीह ने यह नहीं कहा पहले तुम बड़े अच्छे बनो फिर मैं तुम्हें शिफा दूंगा, या यीशु मसीह ने कहीं पर यह नहीं कहा कि ये रुकावट है इस वजह से तुम शिफा नहीं पा सकते। जितने यीशु मसीह के पास आए, यीशु मसीह ने उनको शिफा बख्शी। और यहां पर भी यीशु मसीह के पास जब एक कोढ़ी आया तो उसने कहा कि अगर तू चाहे तो मैं पाक साफ हो सकता हूं। तो यीशु ने कहा, मैं चाहता हूं। खुदा चाहता है, खुदा की ये मर्जी है। तो हमारे लिए जबरदस्त जो एग्जाम्पल है वो यीशु मसीह की जात है, जिसने जमीन पर खुदा की मर्जी को पूरा किया और खुदा की कुदरत को जाहिर किया और हमें सिखाया, हमें बताया कि हमें भी उसकी माने चलना है और हम चल सकते हैं। यीशु मसीह को रूह कुद्स के साथ मसा किया गया लिखा है, और इसी तरह हमें भी मसा किया गया है। उसने कहा ये काम जो मैं करता हूं तुम भी करोगे,
बल्कि इनसे भी बड़े बड़े काम करोगे, क्योंकि वो हम में रह कर काम करता है, रूह कुछ हम में रहता है, हम उससे जुदा होकर कुछ नहीं कर सकते। इनफैक्ट हम उसमें ही कर सकते हैं सारा कुछ, वही कर रहा है। अगर हम टेक्निकली देखें तो वही हमारे थ्रू सब कुछ कर रहा है। सो इट मीन्स कि जो जमीन पर वो करता रहा है वो अब हमारे वसीला से मुमकिन है। अगर उसको किसी रुकावट ने लोगों को शिफा देने से नहीं रोका, तो हमें भी कोई रुकावट शिफा देने से नहीं रोक सकती। इस बात पर यकीन करना बहुत जरूरी है। हम सब ने एज ए मिनिस्टर ऑफ गॉड ये माजी में गलती की है कि हम इस बात पर गौर करते रहे या ढूंढते रहे कि क्या वजह है कि ये शिफा नहीं हो रही, बजाय इसके कि हम खुदा के कलाम, खुदा की जात का सादगी से यकीन करें, उसके कलाम का यकीन करें और जो वो कहता है उस पर अमल करें। सो एक और हवाला हम खुदा के कलाम में से देखेंगे, मरकस की मार्फत अंजलि बयान, उसका 6 बाब, पहली आयत से। यहां पर लिखा, फिर वहां से निकलकर वो अपने वतन में आया और उसके शागिर्द उसके पीछे हो लिए। जब सब्बत का दिन आया तो वो इबादत खाना में तालीम देने लगा, और बहुत से लोग सुनकर हैरान हुए और कहने लगे कि ये बातें इसमें कहां से आ गई, और ये क्या हिकमत है जो इसे बख्शी गई, और ये कैसे मौजे उसके हाथ से जाहिर होते हैं। सो यीशु मसीह अपने इलाके में जहां पे वो जहां पर वो बचपन से रह रहे थे, ऑफ कोर्स वो पैदा बैतलहम में हुए, लेकिन वो नासरत में बाद में शिफ्ट हो गए। और हम देखते हैं कि वो अपने बाप के इलाका में जहां पर उसने बचपन गुजारा, वहां पर दोबारा आया, और लोग उसकी तालीम से हैरान थे, मौजज़ात से हैरान थे, हिकमत से हैरान थे। और उन्होंने क्या कहा? उन्होंने कहा, क्या ये वही बड़ाई नहीं जो मरियम का बेटा और याकूब और यूसेस और यहूदा और शमाउन का भाई है? और क्या उसकी बहनें यहां हमारे यहां नहीं? बस उन्होंने उसके सबब से ठोकर खाई। वो ना पहचान सके यीशु मसीह को, और उन्होंने जो खुदा ने उसे मकसद दिया था और जिस काम के लिए भेजा था और जो वो था, वो उसको मिस कर गए। बस उन्होंने उसके सबब से लिखा है, ठोकर खाई। यीशु ने उनसे कहा, नबी अपने वतन और अपने रिश्तेदारों और अपने घर के सिवा और कहीं बेइज्जत नहीं होता। सो यहां पर अपने इलाके में है वो ये देख भी रहे हैं कि उसके पास हिकमत भी है, वो ये देख भी रहे हैं कि उसके पास जो है वो तालीम है, वो ये भी देख रहे हैं कि बड़े बड़े मौजज़ात उसके जरिए से रूनुमा हो रहे हैं। से पिछले ही चैप्टर में हम देखते हैं कि 12 वर्ष की लड़की जिंदा की गई, 12 वर्ष से जो औरत जिसको खून जारी था उसे शिफा मिली। सो मुर्दा जिंदा होना और एक इतनी पेचीदा और पुरानी बीमारी से शिफा मिलना बड़े मौजज़ात में आता है, तो भी उन्होंने उसका यकीन नहीं किया। इनफैक्ट उन्होंने उसे कबूल नहीं किया। और क्या लिखा आगे? और वो कोई मौजज़ा वहां ना दिखा सका, सिर्फ थोड़े से बीमारों पर हाथ रखकर उन्हें अच्छा कर दिया। सो ये बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट है। इसका हरगिज मतलब नहीं है कि यीशु मसीह में कुव्वत नहीं थी मौजज़ा दिखाने की, या वो उसके पास लोग आए और वो उन पर हाथ रख रहा था और मौजे नहीं हो रहे थे, शिफाएं नहीं हो रही थी। नो, उसमें पूरी कुव्वत, वही कुदरत जो उसे दी गई थी वो फुली तौर पर मौजूद थी। इसका मतलब यह है कि दे डिड नॉट अलाउ हिम, उन्होंने उसे इजाजत ही नहीं दी। वो उसको उस तौर से देखते रहे जो वो जमीन पर जिंदगी बसर कर रहा था। उसको खुदा की तरफ से भेजा हुआ, मसा किया हुआ खुदा की जात का नक्श वो नहीं देख रहे थे। वो सिर्फ उसे
جسمانی طور پر دیکھ رہے تھے اور انہوں نے اسے اجازت نہیں دی، وہ اس کے پاس آئے ہی نہیں کہ وہ ان کے لیے بڑے بڑے معجزات کر سکے۔ اس لیے لکھا ہے صرف تھوڑے سے بیماروں پر ہاتھ رکھ کر انہیں اچھا کر دیا، کیونکہ یہ ممکن نہیں ہے۔ اگر ہم خدا کے لوگ ہیں، خدا کے بیٹے اور بیٹیاں ہیں، تو ہم جب سوچتے ہیں تو ہم بھی یہ کہیں گے کہ یس، ایسا نہیں ہو سکتا کہ کوئی لنگڑا آیا ہو اور جو ہے وہ یسوع نے اس کے لیے دعا کی اور وہ ٹھیک نہیں ہوا۔ نو، وہ آیا ہی نہیں اس کے پاس، انہوں نے اسے اجازت ہی نہیں دی کہ وہ بڑے معجزات وہاں پر دکھا سکے، کیونکہ وہ اس کو اس طرح لے ہی نہیں رہے تھے۔ اور اس لیے پھر آگے لکھا اور اس نے ان کی بے اعتقادی پر تعجب کیا۔ اگر اوپر دیکھیں تو وہ ہمیں نظر آتا کہ وہ اس کے معجزات سے انکار نہیں کر رہے۔ دیکھیے ذرا، لکھا ہے دوسری آیت میں، جب سبت کا دن آیا تو وہ عبادت خانہ میں تعلیم دینے لگا، اور بہت لوگ سن کر حیران ہوئے اور کہنے لگے یہ باتیں اس میں کہاں سے آ گئی، اور یہ کیا حکمت ہے جو اسے بخشی گئی، اور کیسے معجزے اس کے ہاتھ سے ظاہر ہوتے ہیں۔ They were not denying the miracles، وہ ان کا انکار نہیں کر رہے تھے، لیکن وہ یہ ہضم نہیں کر رہے تھے، وہ یسوع مسیح کو خدا کا بیٹا، خدا کی طرف سے بھیجا ہوا، اس کی جو تعلیم تھی اس کو قبول نہیں کر رہے تھے۔ اس لیے انہوں نے اپنے آپ کو پیش نہیں کیا، یسوع کے پاس اپنے آپ کو لے کر نہیں آئے کہ وہ ان کے لیے کچھ کر سکے۔ سو یہ اس کو سمجھنا اور درست کرنا بہت ضروری ہے، کیونکہ بہت سارے لوگ اس بات کو لے کر جو ہے وہ اپنی کمزوری کو چھپاتے ہیں۔ جب لوگوں کو شفا نہیں ہوتی، جب لوگوں کی زندگیوں میں کام نہیں ہوتا، تو اس کو ایز اے ایکسکیوز پیش کیا جاتا ہے کہ دیکھو جی یسوع بھی تو معجزے نہیں کر سکا۔ نو، یہاں پر بات جو میں کرنا چاہتا ہوں اس کو ہم نے سمجھنا ہے۔ یسوع کی پاور کام نہیں ہوئی تھی، یسوع کی قدرت کام نہیں ہوئی تھی، اسی لیے اگر ہمارے وسیلہ سے کہیں پر کوئی کام نہیں ہوتا تو ہم یہ دیکھیں کیا میں مسیح کی مانند اتنا بن چکا ہوں یا نہیں۔ یہ ہے کوسچن، یہاں پر کام کرنے کی ضرورت ہے، بجائے اس کے کہ ہم ہنڈرنسز نکال لیں، رکاوٹیں بنا لیں، یہ وجہ ہے جی، یہ وجہ ہے، لوگوں پر الزام لگانا شروع کر دیں، ہم کہیں کہ ان کا تو ایمان ہی نہیں ہے۔ اوکے، ان کا اگر نہیں ہے تو آپ کا کہاں پر؟ یہاں پر یسوع مسیح نے جتنے معجزے کیے ہیں وہاں پر ہر ایک کو یہ نہیں کہا گیا کہ اس کے ایمان کی وجہ سے معجزہ ہوا، اگرچہ ایمان جو ہے وہ بڑی امپورٹنٹ چیز ہے، ایمان کے بغیر خدا کو پسند آنا ناممکن ہے۔ اور معجزات کو اس لیے بھی استعمال کیا گیا کہ لوگ معجزات کو دیکھ کر خدا ان کے پاس ہیں۔ اگر ہم خدا کے بیٹے اور بیٹیاں ہوتے ہوئے لوگوں کی شفا کے لیے دعا کر رہے ہیں، معجزات کے لیے دعا کر رہے ہیں اور نہیں ہوتا، تو جس چیز پہ ہمیں کام کرنے کی ضرورت ہے، ہم اور مسیح کی مانند بنیں، ہم اور اس کی صورت پر ڈھلیں، ہم اور زیادہ ایمان میں بڑھیں، بجائے کہ ہم رکاوٹیں جو ہے وہ ڈھونڈتے رہیں کہ یہ رکاوٹیں، یہی رکاوٹ ہے کہ ہم اس کی مانند چلنے میں بھی تک ناکام رہیں، بجائے کہ ہم اس کی مانند بننے پر اپنی قوت، اپنی انرجی لگائیں۔ سیٹن چاہتا ہے ہم اس بات پر اپنی انرجی لگائیں کیونکہ وہ جھوٹا اور دھوکے باز ہے کہ یہ رکاوٹ ہے، اصل میں اس شخص کی زندگی میں یہ مسئلہ ہے، اس لیے اس کی زندگی میں یہ نہیں ہو سکا۔ نو، ہمیں مسیح کی مانند بننا ہے تاکہ جو خدا کا منصوبہ ہے، جو خدا کی مرضی ہے، جو مسیح نے بھی زمین پر پوری کی، وہ ہمارے وسیلہ سے پوری ہو سکے۔ اور اس لیے لکھا اور اس نے ان کی بے اعتقادی پر تعجب کیا کہ سب کچھ دیکھ بھی رہے ہیں، تعلیم بھی سن رہے ہیں، لیکن پھر بھی اپنے آپ کو پیش نہیں کر رہے۔ عزیزو، اگر ہم بائبل مقدس کو دیکھیں تو الٹیمیٹ خدا کا مقصد یہی تھا کہ اس کی بادشاہی قائم ہو اور شیطان کی بادشاہی برباد ہو۔ تو اس کی بادشاہی کا قائم کرنے کے لیے لازمی ہے کہ ان لوگوں کے لیے خاص طور پر جو مسیح پر ایمان نہیں لاتے، وہ خدا کی قدرت کو، خدا کے معجزات کو، شفاؤں کو دیکھیں، اور جب وہ دیکھتے ہیں پھر وہ خدا کے قریب آتے ہیں۔ یہ راہ ہے لوگوں کو خدا کے قریب لانے کی۔
اور جب وہ خدا کے قریب آتے ہیں، کلام کو سنتے ہیں، خدا کو جانتے ہیں، یہ ایک وسیلہ بنتا ہے کہ لوگ یسوع مسیح کی طرف آئیں، کلام کی طرف آئیں۔ اگر کوئی نان بلیور ہے، اس کی زندگی میں شفا ہو جائے گی، معاوضہ ہو جائے گا، تو اس کے لیے ایک موقع بن جاتا ہے کہ وہ خدا کے پاس آ سکتا ہے۔ اس کو جو ہے وہ ایک امید، ایک روشنی نظر آتی ہے کہ کچھ نہ کچھ ہے، تو پھر وہ خدا کے پاس آتا ہے۔ اور پھر جب وہ خدا کے پاس آتا ہے، خدا کا کلام اسے تبدیل کرتا ہے، وہ نئے سرے سے پیدا ہوتا ہے۔ اس لیے لوگوں کو رکاوٹیں نہ بتائیں، ہمیں لوگوں کے مسائل کا حل بننا ہے، نہ کہ ہم ان کو کنڈیم کرتے رہیں، ان کو یہ بتاتے رہیں کہ یہ وجوہات ہے جس کی وجہ سے تمہاری زندگی میں شفا نہیں ہو رہی۔ کیونکہ اگر یسوع نے کسی کو یہ نہیں بتایا تو ہمیں بھی اس نے نہیں کہا کہ ہم کسی کو یہ بتائیں۔ ہمیں اس کی قربت میں آگے بڑھنا ہے، ہم نے اس کی مانند آگے بڑھنا ہے، اور ہمارا خدا کی ذات پر ایمان ہونا چاہیے، خدا کے کلام پر ایمان ہونا چاہیے، اور جو خدا کہتا ہے اس پر ہمیں عمل کرنا ہے۔ خدا ہم اس کلام کے وسیلہ سے ہم سب کو برکت دے۔ یہ ایک بڑی اہم سچائی ہے جس پر ہمیں غور کرنا ہے، اور اس پر غور کرتے ہوئے اس پر ایمان لانا، تاکہ ہم مسیح کو اس زمین پر ظاہر کر سکیں۔ آئیے ہم اپنی آنکھوں کو بند کریں، اپنے سروں کو خدا کے حضور جھکائیں اور دعا کریں۔ خدا قادر مطلق آسمانی باپ، ہم تیری شکر گزاری کرتے ہیں تیرے کلام کی سچائیوں کے لیے جو تو ہمیں بخشتا ہے۔ دعا کرتے ہیں یہ سچائیاں اور ہم پر گہری ہوں، تاکہ خدا ہم زمین پر تیری بادشاہی کو قائم کرنے کا وسیلہ بنے، اور دشمن کے کسی ہیلے، منصوبے، دھوکے، جھوٹ کا شکار نہ ہوں، بلکہ خداوند وہ لوگ جو ابلیس کے ہاتھ سے ظلم اٹھا رہے ہیں، ہم ان کو چھڑائیں اور ان کو تیری بادشاہی میں شامل کریں۔ تیرا شکر کرتے ہیں، تجھے ہی مبارک کہتے، یسوع کے نام میں دعا مانگتے ہیں، آمین۔